हेलो एवरीवन, मैं आज आपके लिए ऐसे इटालियन फ़िक्रात लेकर आया हूँ जिनको आप सीख कर डॉक्टर के साथ बातचीत कर सकते हैं। डॉक्टर को अपनी बीमारी का हाल बता सकते हैं। तो लगातार इटालियन ज़बान सीखने के लिए जिन लोगों ने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा बन जाएँ ताकि नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन उनको पहले मिल सके। लीजिए आज की न्यू क्लास का आगाज़ करते हैं। हमारे पास पहला फ़िक्र है जी, दोवे ओस्पिदाले पियो विचिनो, करीब तरीन हस्पताल कहाँ है। अगर आपको हॉस्पिटल का नहीं पता तो आप ज़रा अच्छे अंदाज से किसी को इस तरह पूछ सकते हैं, दोवे ओस्पिदाले, दोवे कहाँ, ओस्पिदाले हॉस्पिटल पियो विचिनो, करीब तरीन। अंडरस्टैंड। नंबर दो, बिजोनिया कियामारे उन दोतोरे, हमें डॉक्टर को बुलाने की ज़रूरत है। घर में बंदा बीमार हो जाता है, कोई आपका दोस्त बीमार हो जाता है तो आप किसी को इस तरह बोल सकते हैं, बिजोनिया कि हमारे उमदतोरे, हमें डॉक्टर को बुलाने की ज़रूरत है जी। अंडरस्टैंड, क्लियर हो गया। नंबर तीन, मिसैन तो माले, मैं बीमार महसूस कर रहा हूँ। मिसैन तो माले, ये मैं बुरा महसूस कर रहा हूँ, बीमार महसूस कर रहा हूँ अपने आप को। ठीक है, आप डॉक्टर को इस तरह बता सकते हैं। नंबर चार, वोरी फिसारे उन अपूनता, मैं एक मुलाकात फ़िक्स करना चाहता हूँ या मैं एक अपॉइंटमेंट फ़िक्स करना चाहता हूँ जी। जब आप क्लिनिक पे फ़ोन करते हैं ना डॉक्टर की अपॉइंटमेंट लेने के लिए, तो आप उसको इस तरह बोल सकते हैं, वोरी फिसारे बोलते हैं फ़िक्स उन अपूनता अपॉइंटमेंट, मुलाकात, कि मैं एक मुलाकात या मैं एक अपॉइंटमेंट फ़िक्स करना चाहता हूँ जी। अंडरस्टैंड। नंबर चार, दो वे लेफा माल है, कहाँ तकलीफ़ है। जब आप डॉक्टर के पास जाएंगे आपको इस तरह पूछ सकता है, दो वे लेफा माल है, कि आपको तकलीफ़ कहाँ है। पेज नंबर टू पेज है, दो वे सैन तो दलोरे, आप कहाँ दर्द महसूस कर रहे हैं। डॉक्टर आपको इस तरह पूछ सकता है, आपको समझ आनी चाहिए वो क्या बात कर रहा है आपसे। दो वे सैन तो दलोरे, दलोरे बोलते हैं दर्द को। ठीक है, अंडरस्टैंड। नंबर दो, के सेंथियोमियाई या के सेंथियोमिया, अलामात क्या हैं या आपको अलामात क्या हैं। ठीक है, मिजीरा लातेस्ता, नंबर तीन फिक्र है, मिजीरा लातेस्ता, मेरा सर चकरा रहा है। वह मनु चक्कर हम देने पे मिजीरा, जीरा बोलते हैं चक्कर, लातेस्ता सर, मेरा सर चकरा रहा है जी। नंबर चार, मिसान तो दे बोले, मुझे कमज़ोरी महसूस हो रही है। अगर आपको कमज़ोरी महसूस हो रही है तो आप किस तरह बताएंगे उसको डॉक्टर को, मिसान तो दे बोले बोलते हैं कमज़ोरी, कि मुझे कमज़ोरी महसूस हो रही है जी। अंडरस्टैंड, क्लियर हो गया। नंबर पाँच, बहुत ही इंपॉर्टेंट फिक्र है, ओ उन फोर्ते दलोर इक्वी, मुझे यहाँ पर तेज़ दर्द है। फोर्ते बोलते हैं तेज़, सहत। ठीक है, अगर आपको कहीं दर्द है, सहत दर्द है, तेज़ दर्द है, तो आप किस तरह बताएंगे इटालियन में, ओ उन फोर्ते दलोर इक्वी, कि मुझे यहाँ तेज़ दर्द है, सहत दर्द है। अंडरस्टैंड जी। आगे जी, नंबर तीन पेज है जी, द क्वांतो टेम्पो sta male, आप कब से बीमार हैं जी। ये सवाल आपको डॉक्टर कर सकता है कि द क्वांतो टेम्पो sta male, आप कितने टाइम से बीमार हैं, कब से बीमार हैं जी। अंडरस्टैंड, आपने बताना है। नंबर दो जी, ओला फैब्रे द त्रे जोर्नी, मुझे 3 दिन से बुखार है जी। अगर आपको एक हफ़्ता हो गया, एक महीना हो गया, आप उनको बता सकते हैं डॉक्टर को। और तीन फिक्र बहुत ही इंपॉर्टेंट है जी, रिस्पेरी प्रोफोंडामेंटे, गहरी सांस लें या गहरी सांसें लें। जब डॉक्टर आपका चेकअप करता है तो आपको इस तरह बोल सकता है, रिस्पेरी प्रोफोंडामेंटे, कि गहरी सांस लें जी। नंबर चार जी, आलसी इलबराचो, अपना बाजू उठाओ। नंबर चार जी, सिजीरी प्रेगो, बराए करम मुरें, जब डॉक्टर आपका चेकअप करता है तो वो आपको इस तरह बोल सकता है। नंबर चार पे जी, आपरी बहने लाबोका, अपना मुंह अच्छे तरीके से खोलो जी। आपके वो बाहर है, आपका उसने बाहर चेक करना है, आपके मुंह में छाले हैं, कुछ भी हो गया तो आपरी खोलो, बहने लाबोका, अच्छे तरीके से अपना मुंह खोलो जी। नंबर दो, देव फार्ले ऊन इनिएसियोने, मुझे आपको इंजेक्शन देना है, कि मैं तेन टीका लेना है। ठीक है, देव फार्ले ऊन इनिएसियोने, इनिएसियोने बोलते हैं जी इंजेक्शन को। नंबर तीन, क्वाली फार्माची पेर दे, आप कौन सी अद्वियात लेते हैं जी। फार्माची बोलते हैं जी अद्वियात को, पेर दे लेते हैं। नंबर चार, एलर्जी को अकल कोज़ा, आपको किस चीज़ से एलर्जी है जी।
ڈاکٹر آپ کو الرجی کے بارے میں پوچھ سکتا ہے کہ آپ کو کس چیز سے الرجی ہے۔ الرجی کو بولتے ہیں الرجی کو میں اگزامپل کے طور پر یہ کہتا ہوں کہ مجھے آٹے والی چیز سے الرجی ہے تو سونو الرجی کو الا فرینا، کوئی بھی چیز ہے جو آٹے سے بنی ہوئی ہے، ٹھیک ہے، فرینا بولتے ہیں آٹے کو۔ میں اگزامپل کے طور پر نمبر 5 فقرہ لکھا ہے سونو الرجی کو الی اینٹی بایوٹیکی، کہ مجھے اینٹی بایوٹک سے الرجی ہے۔ اینٹی بایوٹیکی بولتے ہیں جراثیم وغیرہ کو، انڈرسٹینڈ۔ نمبر 5 پہ جی لے پرسکریبو دئی فرماچی، میں آپ کے لیے دوا لکھتا ہوں یا میں آپ کے لیے دوائی لکھتا ہوں، ادویات لکھتا ہوں۔ آپ ڈاکٹر صاحبان آپ کے لیے دوائی لکھنے لگے ہیں۔ نمبر 2 دیوے فارلی ایزامی دل سانگوے، اسے خون کے ٹیسٹ کروانے ہیں یا اس کو خون کے ٹیسٹ کروانے ہیں جی۔ دیوے فارلی ایزامی بولتے ہیں ٹیسٹ، دل سانگوے خون کے۔ نمبر 3 جی اگراوے دتورے، کیا یہ سنجیدہ ہے ڈاکٹر صاحب؟ اگراوے بولتے ہیں سنجیدہ، تشویشناک، ٹھیک ہے، کوئی خطرے والی بات تو نہیں ہے۔ نمبر 4 نون نینتے دی گراوے، کوئی سنجیدہ بات نہیں ہے جی، کوئی تشویشناک بات نہیں ہے، کوئی خطرے والی بات نہیں ہے جی۔ ڈاکٹر آپ کو اس طرح بولے گا نون نینتے دی گراوے، کہ کوئی خطرے والی بات نہیں۔ 5 فقرہ جی بہت ہی امپورٹنٹ فقرہ ہے، پوزار لامیہ فامیلیا، کیا میری فیملی کو خبردار کر سکتے ہیں جی؟ جب آپ اکیلے جاتے ہیں ہاسپٹل میں تو آپ کسی ڈاکٹر کو اس طرح بول سکتے ہیں، پو وزار بولتے ہیں جی خبردار کرنا، لامیہ فامیلیا فیملی کو، انڈرسٹینڈ جی۔ پیج نمبر 6 پیج ہے دیوے تولر یہ پونتی، ٹانکے کھولنے کی ضرورت ہے جی، جب آپ کو ٹانکے لگے ہوں گے کہیں جسم پہ، دیوے تولر یہ پونتی بولتے ہیں ٹانکے۔ پیج نمبر 2 دیو تول یہ جیسو، پلستر اتارنا ضروری ہے جی، جیسو بولتے ہیں پلستر کو۔ نمبر 3 مانجی لیجیرو ان بیانکو ہلکا سفید کھائیں، مانجی کھائیں، لیجیرو ہلکا ان بیانکو، کوئی بھی سفید چیز ہے، ریزو بیانکو ہے، ٹھیک ہے، ریزو ہوتا ہے نا وائٹ، وہ کھا لیں۔ نمبر 4 جی اینڈ والا فقرہ دیوے پریندرے کویستا میڈیچینا اونا وولتا al giorno، بہت ہی امپورٹنٹ فقرہ ہے۔ ڈاکٹر جب آپ کو دوائی دے گا آپ کو اس طرح بولے گا دیوے پریندرے کویستا میڈیچینا، دوائی اونا وولتا al giorno، کہ دن میں ایک مرتبہ لینی ہے، دن میں ایک بار لینی ہے، ایک بار کھانی ہے، ٹھیک ہے۔ جب وہ دوائی کے بارے میں بات کرے گا آپ نے پورے دھیان سے اس کی بات سننی ہے کہ دن میں 2 بار کھانی ہے، 1 بار کھانی ہے، 4 بار کھانی ہے، ٹھیک ہے، انڈرسٹینڈ جی۔ یہ نہ ہو آپ 4 دفعہ کھا جائیں تو کام خراب ہو جائے۔ یہ آج کی ویڈیو سی ڈاکٹر صاحبان کے بارے میں، اگر ویڈیو کو لائک نہیں کیا لائک کر دیں، دوستوں کے ساتھ شیئر کر دیں۔ ملتے ہیں ایک نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نگہبان۔